बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको जो खबर सबसे पहले देना चाहता हूँ, आज चूंकि जानते हैं कि पूरे पाकिस्तान के अंदर मुजाहरे किए गए और अपने मुसलमान भाइयों के साथ यकजहती का इजहार किया गया, और ये करना भी चाहिए, हम सब के ऊपर फर्ज भी है। देखिए, कम से कम अगर आप जाके कुछ कर नहीं सकते तो आप हमदर्दी और यकजहती का इजहार तो कर सकते हैं। आज ये सबसे पहले कदम उठाया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, और उन्होंने अपने मुल्क भर में कारकुनों को कहा कि जुमे वाले दिन आप लोग निकलें सड़कों के ऊपर, यकजहती का इजहार करें अपने भाइयों के साथ और बताएं कि इस जुल्म, इस जबर के खिलाफ हम सब मुत्तहिद हैं। और आज लाहौर में, लाहौर प्रेस क्लब के सामने, कराची के अंदर, पेशावर के अंदर, पेशावर से हट के गिलगित बल्तिस्तान के अंदर, यानी मुल्क भर के अंदर इमरान खान की एक कॉल के ऊपर लोग निकले, लोगों ने अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया, इस्लामाबाद के अंदर भी। लेकिन वो कॉल कामयाब है। लोगों को यह खौफ था कि उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, लेकिन आज अंदाजा इस बात का नहीं था कि जिन लोगों को रोका जा रहा है, किस बुनियाद के ऊपर रोका जा रहा है। क्या जिनके खिलाफ आज मुजाहरा था उससे मसला है कि उनके खिलाफ मुजाहरा ना किया जाए? यानी आज पाकिस्तान से आपने पैगाम क्या दिया है? यानी जो जुल्म कर रहे हैं उनके खिलाफ ना बोला जाए। पैगाम तो फिर यही है। आज कोई सियासी एक्टिविटी तो नहीं थी, आज कोई सियासत तो नहीं हो रही थी, लेकिन आज लाहौर के अंदर लाहौर पुलिस ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को इस नेक मकसद से भी रोका, उनको गिरफ्तार किया, ले गए। कौन? पंजाब पुलिस के जरी जवान। किसी आप बाबू के, किसी आईजी, डीआईजी, एसएसपीएस गुफ्तगू सुने, आप उससे बड़ा कोई अखलाकियात, रूल ऑफ लॉ, एक्सप्रेशन, आइन, उससे बेहतर आपको कोई बातें नहीं सुना सकेगा। लेकिन आप पूछेंगे तो वो कहेगा मजबूरी, फलां, ये वो। इसी तरह से इस्लामाबाद के अंदर कैमरों की मौजूदगी में लोगों को गिरफ्तार किया गया। कोई फर्क नहीं पड़ा उनको कि मीडिया देख रहा है, रिपोर्ट हो जाएगा, और इवन पाकिस्तान का मीडिया आपको बताएगा भी नहीं कि उन लोगों को गिरफ्तार किया गया। यही सूरत हाल पेशावर के अंदर थी, यही सूरत हाल कराची के अंदर थी, और गिलगित के अंदर लोगों का समंदर था जो आज बाहर निकले। और अब सूरत हाल यह है, और ये जितनी सियासी जमातें बाकी कोशिशें करती रही, उनके नंबर आज गिनने कितने लोग सड़कों के ऊपर थे। तहरीक इंसाफ जिसको खौफ है गिरफ्तारियों का, इवन आज वो तंजीमें, मैं नाम ले सकता हूं उनके, कराची में, लाहौर में, बहुत सारी जगहों के ऊपर वो मुल्क में कलअदम तंजीमें हैं, उनके ऊपर पाबंदी लगी हुई है, उनकी ऐसी सरगर्मियां हैं जो आप जानते हैं किस किस्म की हैं। आज उनको भी इजाजत दी गई, उनको भी इजाजत थी, लेकिन अगर इजाजत नहीं थी, अगर इजाजत नहीं दी गई तो वो एक ही सियासी जमात है। यानी उन कलअदम तंजीमों को भी माफी है, उनके गुनाह भी माफ है, लेकिन तहरीक इंसाफ के ऊपर गैर एलानिया पाबंदी लगाएगी। लेकिन आज बुनियादी तौर पे आपने तहरीक इंसाफ को नहीं रोका, आज आपने कुछ और दुनिया को पैगाम भेजा है। आज मशरक़े वुस्ता में आपके मुसलमान भाई बैठ के देख रहे होंगे कि आपने क्या किया है। लेकिन चलिए, कब तक आप ये करेंगे? कब तक ऐसा होता रहेगा? पाकिस्तानियों का काम था यकजहती का इजहार करना, उन्होंने किया। हम जुल्म के खिलाफ हैं, हम मजलूम के साथ हैं, और इंशाल्लाह रहेंगे। इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन हैं, कहां से हैं, आप किस सियासी जमात के साथ हैं, किसके मुखालिफ हैं। लेकिन आज इस मुल्क के बड़ों ने, उनको सोचना चाहिए कि उन्होंने आज इस हवाले से क्या किया। और फिर पेशावर के अंदर वो साबिक गवर्नर शाह फरमान जो हैं, वो भी अचानक मंजर आम के ऊपर आए, और उनके मंजर आम के ऊपर आने के बाद तहरीक इंसाफ के लोगों ने अच्छा खासा गुस्से का इजहार किया, और उनके मुताबिक इस मुश्किल वक्त में आप खामोश क्यों हैं। अब आते हैं जस्टिस काजी फाइज ईसा के मुतालिक। जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने आज फौज से मुतालिक एक बड़ा फैसला किया है। आप जानते हैं कि कैंटोनमेंट बोर्ड्स हैं, जैसे लाहौर के अंदर कैंट है और बहुत सारे हैं, वहां पे एक प्रोफेशनल टैक्स लगाया गया था। काफी अरसे से ये मामला चल रहा था कराची और दीगर जगहों के ऊपर। आज जस्टिस काजी फाइज ईसा ने
اس سلسلے میں کہا کہ کینٹونمنٹ کی جگہ فوج کو خاص مقصد کے لیے دی گئی، لیکن وہاں پہ شاپنگ مالز کیوں بن رہے ہیں؟ اور انہوں نے اس پروفیشنل ٹیکس کو آج غیر قانونی قرار دے دیا ہے۔ اور بقول عامر سعید عباسی کے، دنیا نیوز میں پہلے تھے، آج کل پبلک نیوز بیورو چیف ہے، ان کے مطابق آف کے اوپر فائز عیسیٰ صاحب نے ایک بڑا چھکا مارا ہے۔ لیکن آج ایک اور بہت بڑا فیصلہ ہے، اب پتہ نہیں یہ کیسے چلے گا۔ کچھ عرصہ پہلے نادرا کے جو سربراہ ہیں وہ ایک فوج کے حاضر سروس جنرل لیفٹیننٹ جنرل کو لگایا گیا، اور اس کے اوپر انوار اللہ کاکڑ نے کہا جی بڑے کمپیٹنٹ آفیسر، کمپیٹنسی کے اوپر تو کسی کو کوئی سوال ہے نہیں ہے، وہ تو کوئی بات نہیں ہے۔ آج نیب کے اندر باقاعدہ طور پہ حاضر سروس فوجی افسران کو باقاعدہ تعینات کر دیا گیا ہے، اور اس وقت جو نیب کے سربراہ ہیں وہ بھی ایک ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ جو اس وقت اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی جانب سے باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ یہ افسران کوئی ریٹائرڈ افسران ہیں یا ماضی میں یہ فوج کے ساتھ منسلک رہے، بلکہ یہ حاضر سروس ہیں، اس وقت فوج کے اندر ہیں، لیکن ان کو نیب کے اندر ذمہ داریاں دے دی گئی ہیں۔ اب اس کا کیا مقصد ہے؟ احتساب کرنا ہے، تو احتساب کا ادارہ مضبوط ہونا چاہیے تھا، لیکن چلیے یہ بھی ملکی مفاد کے اندر فیصلہ ہوا ہوگا، بڑوں نے کچھ سوچ سمجھ کے ہی اس حوالے سے فیصلہ کیا ہوگا، بالکل ٹھیک ہے۔ ایک اور خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں، چونکہ پاکستان کے اندر جو نیا ووٹر ہے وہ وہی گیم چینجر ہے، اس نے ہی گیم تبدیل کرنی ہے۔ تو ایک خبر آئی کہ 1,30,00,000 افراد جو ہے شاید ان کو حق رائے دہی سے محروم رکھا جائے گا، ووٹر لسٹوں کے ذریعے گیم ڈالی جائے گی۔ لیکن آج الیکشن کمیشن نے ظاہراً تو تردید کر دی ہے، اور ان کے مطابق اس سلسلے میں جو مردم شماری ہے وہ الگ معاملہ ہے، اور جو ووٹ ہوتا ہے وہ آپ کے شناختی کارڈ کے نمبر کے اوپر ہوتا ہے، تو ووٹ ڈالنے کا موقع دیا جائے گا۔ اللہ کرے ایسا ہی ہو، کیونکہ یہ 1.25 کروڑ لوگ بنتے ہیں، اور 1.25 کروڑ لوگوں کا ایک بہت بڑا نمبر ہوگا، اور ان کا بڑا ایک امپیکٹ آئے گا۔ اب مریم نواز صاحبہ آج بھی ماڈل ٹاؤن کے اندر، وہ مریم نواز صاحبہ جو کہتی تھی کہ عمران خان تم لوگوں میں جا نہیں سکو گے، تمہیں پتہ نہیں ٹماٹر پڑیں گے، کیا کچھ پڑیں گے، وہ مریم بی بی لاہور شہر میں بھی نکلنے کی ہمت نہیں کر رہی، اور اپنی تمام تر سرگرمیاں ان کی ماڈل ٹاؤن تک محدود ہو گئی ہیں۔ آج بھی وہ خطاب کر رہی تھی، انہوں نے فرمایا کہ عوام جان چکے ہیں نواز شریف وزیر اعظم ہوگا تو ملک چلے گا، ان کا گھر چلے گا۔ لوگوں کا گھر چلے گا یا نہیں چلے گا، اس حوالے سے تو مجھے اندازہ نہیں ہے، لیکن یہ بات درست ہے کہ نواز شریف خاندان کا جو گھر ہے وہ ضرور چلے گا۔ ایک خبر آج بہت قریبی شخص حسن ایوب، آپ جانتے ہیں مسلم لیگ نون کے یا طاقت والوں کے، وہ میں لفظ وہ استعمال نہ کروں زیادہ مناسب ہے، تو انہوں نے بتایا ہے کہ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم نواز شریف کی حفاظتی ضمانت کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا جائے گا، یعنی انہیں لاہور ہائی کورٹ کے اوپر کوئی زیادہ اعتماد نہیں ہے، تو اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جائے گا۔ تو اس سلسلے میں ایک بڑی اہم خبر ہے، وہ یہ ہے کہ جناب دیکھیے اس کا مطلب واضح ہے، اور وہ یہ کہ جسٹس عامر فاروق صاحب کی غالب امکان ہے کہ ان کی عدالت میں ہی کیس لگے گا، وہ خود کیس سنیں گے۔ یہ بھی غالب امکان ہے کہ وہ کیس اگر سنیں گے تو وہ اس بار فیصلہ محفوظ کر کے بھول نہیں جائیں گے، بلکہ ٹائم کے اوپر فیصلہ سنائیں گے، اور نواز شریف کو فوری طور پہ ریلیف بھی ملے گا، انصاف بھی ملے گا، چونکہ ان کو اس سے پہلے بھی عدالت نے بھیجا تھا اور اسلام آباد ہائی کورٹ کہا تھا لکھ کر دیں نواز شریف کی زندگی کی گارنٹی۔ تو اب امید ہے ایک نئی پریسیڈنٹ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ ہی سیٹ کرے گی کہ تاریخ میں پہلی بار کسی سزا یافتہ شخص کو ایک حفاظتی ضمانت جو ہے وہ دی جا رہی ہے۔ پاکستان کا نظام انصاف کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔